वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी है कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी जो अमान में रखें। ये आप मुझे देख सकते हैं, चारों तरफ खेत है और घर में बिल्कुल भी टाइम पास नहीं हो रहा था। मैंने कहा कि यार कहाँ जाऊँ। फिर मैंने सोचा कि चलो खेतों की तरफ चला जाता हूँ, वहाँ पे फसल भी नज़र पड़ जाएगी, सब्ज़ी वगैरह भी देख लूँगा और बंदा ज़रा रिफ़्रेश भी हो जाएगा, दिमाग को ज़रा सुकून मिल जाएगा। क्योंकि पूरा हफ्ता शहर की वो शोर शराबा, वो गाड़ियों, ट्रैफिक का शोर, वो हारन, वो दिमाग एक दफ़ा मैं कहता हूँ सुन्न हो जाता है। तो यहाँ पे आके ये 2 दिन गुजारने के बाद मैं कहता हूँ मैं बिल्कुल नए से रिफ़्रेश हो जाता हूँ। अगले हफ्ते के लिए मैं बिल्कुल रेडी हो जाता हूँ। तो लेकिन एक दूसरी बात ये आप देख लें, मैंने अभी जैकेट नहीं पहनी। मौसम बिल्कुल ठीक है, धूप भी हल्की सी निकली है, लेकिन वो ठंड नहीं है। वरना इससे पहले आप पिछली वीडियो देख लें, उसमें तो कल की बात है कि सुबह से लेके शाम तक धूप हमें ज़रा सी भी नहीं दिखी। बहुत शदीद सर्दी थी, हवा चल रही थी और हल्की हल्की बारिश भी। तकरीबन असर से बारिश स्टार्ट हुई और रात तक बारिश होती रही, लेकिन ज़्यादा नहीं थी, हल्की हल्की थी। तो आज अल्लाह ने कैसी धूप निकाली, वो मौसम बिल्कुल साफ़ शफाफ, वो सर्दी भी नहीं है। हालांकि हवा चल रही है लेकिन इतनी सर्दी नहीं है। ये कॉर्नर पे ज़रा थोड़ी सी सब्ज़ी काश्त की है घर के इस्तेमाल के लिए। वो बिल्कुल कॉर्नर पे वो तो चुकंदर है और साथ में ये पालक है, उसके किनारे पे ये धनिया है। वो धनिया की फसल इतनी तेज़ होती है, मैं कहता हूँ आज आप इसको काट के ले जाओ और 2 दिन बाद आप फिर देखोगे तो ये धनिया इस तरह बड़ा हो गया होगा। और बाकी ये थोम है सारा, ये आप देख लें, ये सारा थोम है। लेकिन जो थोम के हालात है स्टार्ट में, मैंने सोचा कि इस साल तो थोम बिल्कुल भी हाथ नहीं आएगा। थोम हमारा इस साल टाटा बाय हो गया। लेकिन घर वालों ने मेहनत की, आप देख लें दूसरी तीसरे दिन आके ये खाद वगैरह फेंक देते हैं, कुदरती खाद। तो उससे ज़रा थोम ये आप देख लें बेहतर हो गया। और मुझे ख़ुद खुशी हुई कि चलो मेहनत रंग ले आई है। और ये आप मूलियाँ देख लें, ये सारी मूलियाँ हैं। अभी थोड़ी देर पहले कज़न वगैरह आए थे, चाचू था और कज़न था, लेकिन वो कह रहे थे कि अभी क्योंकि वो शबनम ज़्यादा पड़ती है सर्दी की वजह से, तो वो फिर इस साइड पे आए ही नहीं। वो कहते कि अब शाम को चक्कर लगाएंगे असर के बाद, तब जो सब्ज़ी वगैरह होगी, पालक तो नहीं है, धनिया वगैरह ले जाएंगे काट के। और ये मूलियाँ मैंने देखी है माशाल्लाह, अब बड़ी हो चुकी हैं, बड़ी बड़ी मूलियाँ हैं इसमें, तो वो निकाल के ले जाएंगे। तो ये इस कॉर्नर पे सारी ये सब्ज़ी है, आप देख लें। बाकी वहाँ पे भी मूलियाँ हैं, वो भी देखते हैं कि उनकी क्या हालात हैं। ये भी सारी मूलियाँ हैं, वो आपको नज़र आ रही होगी एक। ये शाम को ले जाएंगे ना आके। अब मैं तो नहीं लेके जा सकता, मैंने क्योंकि यहाँ से वापस घर नहीं जाना, मैंने कहीं और निकल जाना है, वरना मैं यहाँ से तोड़ के ले जाता। तो शाम को ख़ुद ही आके ये तोड़ के ले जाएंगे। लेकिन फसल का बताता हूँ, एक तो अल्लाह माफ़ फरमाए, हर चीज़ इतनी महंगी है, इतनी महंगाई है कि बंदा जो चीज़ सोच रहा होता है वो कर नहीं पाता। ये मैं ज़रा आपको इसका दिखा दूँ कि इस दफ़ा हमने फसल क्या क्या काश्त की है और इसकी वजह भी बताता हूँ कि वजह क्या है। अब ये प्लाट देख लें, ये प्लाट वो वहाँ तक, वो आपको मोंगरे नज़र आ रहे होंगे। और ये नीचे प्लाट, एक प्लाट ये हो गया, आधा प्लाट वो हो गया। इस पे हमने सिर्फ गंदम काश्त की है अपने घर के लिए। और बाकी जो ऊपर है ये एरिया और ये एरिया, इस पे सारी वो गाजरें हैं। तो गंदम इसलिए इतनी कम काश्त किए घर के इस्तेमाल के लिए कि यार ख़र्चे पूरे नहीं होते और महंगाई इतनी शदीद है, हर चीज़ औकात से बाहर। और गंदम का फिर
جو پچھلے سال حال ہوا تھا، ہر بندہ پریشان ہے. چھوٹے کسان تو ویسے ہی بڑے پریشان رہتے ہیں ہر وقت، کیونکہ کھادیں اتنی مہنگی، سپرے اتنا مہنگا، بیج اتنے مہنگے، اور بجلی سب سے جو بندے کی کمر توڑنے والی چیز ہوتی ہے وہ بجلی ہوتی ہے. بجلی اتنی مہنگی ہے کہ آپ اگر ٹیوب ویل چلاتے ہو، کھیتوں کو پانی لگاتے ہو، اور لگانا تو پڑتا ہی ہے، تو آپ کو اچھا خاصا بل پے کرنا پڑتا ہے. تو ہر بندے کی یہ کوشش ہوتی ہے، ہر بندہ جب فصل کاشت کرتا ہے تو وہ یہی دعا کرتا ہے کہ بارشیں زیادہ ہوں. جن فصل کو بارشوں کی پانی کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے تو وہ بیچارے کسان بارشوں کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں کہ کسی طرح ہماری ٹیوب ویل سے جان چھوٹے، کیونکہ بجلی آپ کو پتہ ہے کتنا مہنگا ہے پر یونٹ. تو اس وجہ سے پھر اس بار میں نے جو آس پاس دیکھا، کسی نے گندم اتنی زیادہ کاشت نہیں کی. اگر کسی نے کاشت کی تو صرف اپنے گھر کے استعمال کے لیے، باقی زیادہ تر یہ گاجر کی فصل ہے، اور کوئی کسی نے شلجم کاشت کی، کسی نے مٹر کاشت کی ہے. تو اس وجہ سے لوگ بڑی فصل سے ڈرتے ہیں کاشت کرنے سے. دوسری بات میں بتا دوں کہ یہ یہاں پہ جتنی بھی کسان وغیرہ ہے، سبزی وغیرہ جنہوں نے کاشت کی ہوتی ہے، وہ یہاں سے لے کے جاتے ہیں. تو جب منڈی میں یہ چیز لگتی ہے تو لوگوں کے ذہنوں میں یہ چیز آتی ہے کہ شاید یہ کسان ہی ڈنڈی مار رہے ہیں، وہ اتنی مہنگی شاید کسان ہی بیچ رہا ہے. حالانکہ اس کے پیچھے کسان کا بالکل ہاتھ نہیں ہوتا، کیونکہ ان چیزوں کو میں نے خود اپنی آنکھوں سے جب دیکھا تب مجھے یقین ہوا. کیونکہ یہاں سے جو چیزیں اٹھتی ہے، منڈی جاتی ہے، وہاں پہ کسانوں سے تو کسان کا خرچہ پورا ہو جائے وہ بڑا شکر ادا کرتا ہے کہ چلو میرا جو خرچہ تو نکل آیا، یا 10-15 روپے اوپر میں نے کما لیے ہیں. باقی یہاں سے کسان سے تقریباً ایک حساب سے مفت میں جا رہی ہوتی ہیں. پھر آگے جو چیز منڈی میں لگتی ہے وہ آڑھتی لیتے ہیں، وہاں پہ جو کھڑے ہوتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے منوں کے حساب سے سبزی وغیرہ لیتے ہیں. تو پھر جب وہ اگلے دن منڈی میں لگتے ہیں، پھر جا کے وہ ریٹ وہاں سے 4-5 گنا زیادہ پڑتا ہے. مجھے تب اس چیز کا پتہ چلا. میرے کزن نے یہ توری کدو وغیرہ کاشت کیے تھے، تو صبح صبح لے کے جاتا تھا منڈی، تو میں بھی ساتھ چلا جاتا. تو جب وہاں پہ ان کا ریٹ لگتا، وہ جب واپس آتا تو ہم حساب کتاب لگاتے، تو اس حساب سے وہ جو توری تھی یا کدو وغیرہ جو بھی سبزی تھی، اس حساب سے 25 روپے یا 30 روپے قیمت پرائس بنتی تھی. یعنی کسان سے وہ 25-30 روپے کے حساب سے، کلو کے حساب سے وہ لیتے تھے جو وہاں پہ یہ لینے والے ہوتے ہیں. لیکن آپ اگلے دن جاؤ، آپ منڈی میں دیکھو تو وہ منڈی میں وہ اس چیز کی پرائس 100 سے اوپر ہوتی ہے. اور ہمیں تو اس چیز کی ویسے بھی اس چیز کا انتظار ہوتا ہے کہ کس طرح اگلے بندے کی مجبوری سے ہم کس طرح فائدہ اٹھا لیں. مجبوری کا فائدہ ایسے اٹھاتے ہیں کہ اگر اگلے بندوں کو پتہ چل جائے نا کہ یہ چیز اس بندے نے لینی ہے، تو اس کی مجبوری ہے اور اس کو لیے بغیر وہ لے بھی نہیں سکتا، تو وہ اسی وقت اس کا ریٹ بدل لے گا، وہ اپنے ریٹ کے حساب سے بیچے گا. مجھے ابھی بھی یاد ہے مونسون کی جو بارشیں ہوتی ہے اگست ستمبر میں، اس بارشوں میں منڈی گیا. یہاں گاؤں کی بات بتا رہا ہوں. جب میں منڈی گیا وہاں پہ تو منڈی کے حالات برے، کیونکہ وہ بارشیں ہو رہی تھی پورا ہفتہ. آپ کو پتہ ہے بارشیں ہوتی ہیں منڈی کے تو بالکل برے حالات تھے. پانی تقریباً 2-3 فٹ پانی کھڑا ہوا تھا. کوئی بھی دکان بند اوپن نہیں تھی. اوپن کیسی ہوگی جب اندر جانے کا راستہ ہی نہیں، اندر نہ کوئی کسٹمر جائے گا نہ کوئی لینے جائے گا سبزی، تو وہاں پہ کھولنے کا فائدہ ہی نہیں ہے. اور پانی بھی 2-3 فٹ پانی. تو منڈی تو وہ اس دن بند تھی. اس وقت جو ریٹ تھا آلو کا وہ 80 روپے یا پتہ نہیں 100 روپے کلو، ان دونوں میں سے ایک ریٹ تھا. 80 روپے یا 100 روپے کلو آلو تھے. لیکن منڈی سے باہر جو آپ منڈی کی طرف انٹر ہوتے ہیں نا، وہاں پہ 2-3 لوگوں نے سبزی لگائی ہوتی. تو اب ان کو پتا تھا کہ اندر منڈی بند ہے، ساری منڈی بند ہے، تو لوگ ہم سے ہی چیزیں لیں گے. پہلے دن جو اس سے جو بارش یعنی پانی آنے سے پہلے جو آلو وغیرہ کا ریٹ تھا وہ 80 روپے یا 100 روپے تھا. اور جب وہ پانی کے بعد جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ آپ یقین کریں 150 روپے کلو آلو دے رہے تھے. وہ کیوں؟ ان کو پتہ تھا کہ ان جو لوگ آئیں گے مجبوری سے لے کے جائیں گے. اب اگر 200 روپے کلو بھی لگائیں گے نا آلو تو یہ ہم سے لے کے جائیں گے، کیونکہ اندر منڈی تو ساری کی ساری بند ہے. اور لوگوں نے ہم سے سبزی وغیرہ لے کے نہیں، ریٹ انہوں نے 2-3 گنا زیادہ بڑھائے ہوئے تھے. تو یہ
छोटी सी एक इतनी छोटी सी मिसाल है, और इससे पता नहीं कितनी बेशुमार मिसालें हैं जो मैं दे नहीं सकता कि हम एक दूसरे के का किस तरह फ़ायदा उठाते हैं एक दूसरे की मजबूरी का। ये कोरोना जो गुजरा है आप इसमें देख लें पेनाडोल ही ख़त्म हो गई थी, ब्लैक में चली गई थी और पेनाडोल का पता ही नहीं मिल रहा था। मास्क आप देख लें, मास्क भी ख़त्म, टाटा बाय बाय हो गए थे। और मास्क के रेट जो आप खुद देख लें, अब कोई मास्क लेता नहीं, 5 रुपए के 2 भी देते हैं। मैंने खुद ये कुछ टाइम पहले मैंने मास्क चाहिए थे, तो मैंने जब लिए तो वो 5 रुपए के उसने 2 दिए हैं। मैंने कहा ले जाओ यार, उसको पता है ये बिकने तो है नहीं मेरे, तो 5 रुपए के 2 दिया। उस वक़्त आपको मास्क मिलते नहीं थे। तो इस तरह ये चीज़ काम ख़राब करती है, फिर बंदे के हालात बुरे होते हैं। जो अमीर होता है वो अमीर से अमीर होता चला जाता है, जो गरीब होता है बेचारा गरीब से गरीब। और कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि उसके बगैर बंदे का गुजारा ही नहीं है, तो वो लेनी पड़ती है, वो चाहे 3 गुना बढ़ा ले या 4 गुना बढ़ा ले, गरीब ने तो वो चीज़ें लेनी नहीं। तो अल्लाह ताला ऐसी मुनाफे से, ऐसी पैसे से अल्लाह ताला हमारी हिफाज़त फरमाए। और फिर लोग क्या करते हैं, उन्हीं पैसों से फिर लोग हज उम्रे करते हैं। हालांकि ऐसे पैसे आप ख़ुद ईमानदारी से बताएं कि अगर मैं इस तरह के नाजायज़ पैसे से हज उम्रा करूं, क्या वो मेरा कबूल होगा? लेकिन हर बंदे का मरना तो सब नहीं है। ये तो जब ये आंखें बंद होंगी, हकीकी आंखें खुलेंगी, तभी पता चलेगा कि मैंने क्या पाया क्या खोया। तो अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, ऐसे मुनाफे से, ऐसी दौलत से अल्लाह ताला हमारी हिफाज़त फरमाएँ जो दूसरों के खून पसीने से हम निकालें। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी, और अपनी वीडियो का इख्ताम इधर करता हूँ। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।